बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल सहर के अंदाज़। आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया दिल की गहराइयों से। आप सब लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, मेरी वीडियो को लाइक करते हैं, मुझे सवालात करते हैं। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। एक मेरे पास एक अच्छी खबर है। अगर आप लोग डॉक्टर्स हैं या डॉक्टर्स की फैमिली से बिलोंग करते हैं या फिर आप पैरामेडिकल स्टाफ हैं, 13 जून को कराची एक फ़्लाइट आएगी सऊदीया एयरलाइन की SV700 और 701 जाएगी। 13 जून को ही लाहौर भी एक फ़्लाइट आएगी 734 और जब ये वापस जाती है तो 735 हो जाती है। जद्दा लाहौर जद्दा इस्लामाबाद से ये फ़्लाइट है 724 14 जून को जद्दा इस्लामाबाद जद्दा। और जब इस्लामाबाद से जद्दा ये फ़्लाइट जाएगी तो ये फ़्लाइट नंबर हो जाएगी 723। ये न्यू फ़्लाइट स्केड्यूल है सऊदी एयरलाइन का। इन फ़्लाइट्स की बुकिंग होगी टाउन ऑफिस से इस्लामाबाद, कराची या फिर लाहौर। अब टाउन ऑफिस जाके चेक कर सकते हैं, अपनी टिकट बुक करवा सकते हैं, सारी मालूमात ले सकते हैं। अब हम बात करेंगे फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस। आपने बहुत से FAQs किए होंगे, अपने बचपन में किए होंगे, अपने कॉलेजेस में किए होंगे, अपने यूनिवर्सिटी में किए होंगे, अपने टेस्ट में किए होंगे। FAQ स्टैंड फॉर फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस। ये एक लिस्ट होती है कॉमनली पूछे गए बहुत सारे सवालात की। ये भी एक लिस्ट है सवालात व जवाबात की। गाइडलाइंस हैं ट्रैवलिंग टू सऊदी अरबिया। और सऊदी अरबिया ट्रैवल करने के लिए आपको इन सारे सवालात को पढ़ना होगा। आपको पता होना चाहिए कि इनकी क्या जवाबात हैं और इन गाइडलाइंस को फॉलो भी करना होगा। चलें फिर शुरू करते हैं। जो सऊदी अरबिया ने क्वेश्चंस दिए हैं उन सब के आपको 1 बाय 1 क्वेश्चंस एंड आंसर्स बताती हूँ। क्वेश्चन नंबर 1, डज अ वैक्सीनेटेड इम्यून पैसेंजर नीड टू क्वारंटीन इन सऊदी अरबिया? जवाब है अगर कोई पैसेंजर वैक्सीनेटेड है उसको ज़रूरत नहीं है क्वारंटीन की। अगला सवाल, इज साइनोफार्म इन द अप्रूव्ड लिस्ट ऑफ वैक्सीनेशन फॉर ट्रैवल टू KSA? नो। जितने भी साइनोफार्म पैसेंजर वैक्सीनेटेड होंगे अगर वो UAE से सऊदी अरबिया ट्रैवल कर रहे हैं उनको क्वारंटीन की ज़रूरत होगी 7 दिनों के लिए। इस इंस्टीट्यूशनल क्वारंटीन एग्जाम्प्ट फॉर रेजिडेंट्स और इकामा होल्डर्स ऑफ KSA? Quarantine is not required for KSA residents only if they meet the following conditions. सऊदी रेजिडेंट्स के लिए क्वारंटीन ज़रूरी नहीं है। उसका स्टेटस इम्यून आना चाहिए तवक्कलना ऐप पे। वैक्सीनेशन लगे हुए उसे 14 दिन हो गए हों तो उसे ज़रूरत नहीं होगी क्वारंटीन की। कोविड से वो रिकवर्ड हुआ हो 6 महीने के अंदर। Is a vaccinated immune passenger required to do PCR test for taking flight to KSA from UAE? जी बिल्कुल, PCR टेस्ट आपको लाजमी करवाना होगा अगर आप वैक्सीनेटेड भी हैं और वो भी 72 घंटे के अंदर वाला टेस्ट। अगर आप सऊदीया से बाहर भी जा रहे हैं तो भी आपको PCR टेस्ट लाजमी शो करना होगा। Are Saudi nationals exempt for quarantine? जी, सऊदी नेशनल मुस्तंसा हैं क्वारंटीन करने के लिए सऊदी अरब में। हु क्वालिफाइड फॉर इंस्टीट्यूशनल क्वारंटीन अपॉन अराइवल इनटू KSA? नॉन वैक्सीनेटेड पैसेंजर्स को चाहिए होगा क्वारंटीन करना या जिन्होंने साइनोफार्म की वैक्सीनेशन लगवाई होगी उनको क्वारंटीन करना है 7 दिन के लिए और उनको पैकेज बुक करना होगा सऊदीया हॉलीडेज़ वेबसाइट से। क्या
Can a non-vaccinated passenger travel on other airline out of UAE to KSA and book a package with Saudi holidays? نہیں، آپ کسی اور لائن سے ٹریول کر کے سعودیہ نہیں آ سکتے. آپ کو سعودیہ سے ہی ٹریول کرنا ہوگا اور اس پیکج کو پرچیز کرنا ہوگا سعودیہ کی ویب سائٹ سے، سعودیہ ہالیڈیز کے نام سے. ہاؤ ٹو ٹریول ایجنٹس کریٹ این اکاؤنٹ آن سعودیہ ہالیڈیز. کوارنٹین پیکج کے لیے ایجنسیز کو اپنا ایک اکاؤنٹ بنانا ہوگا سعودیہ ہالیڈیز ویب سائٹ پہ. کا لنک انہوں نے یہ دے دیا ہے، میں بھی دوبارہ سے بتا دوں گی. جو اکاؤنٹ بنایا جائے گا وہ اکاؤنٹ ذمہ داری ہوگی ایجنسیز آفیسر مینیجرز کی. Is the quarantine package refundable once booked on Saudi holidays? آپ کوئی بھی پیکج اگر بک کر لیں گے وہ پیکج نان ریفنڈیبل ہوگا سعودیہ ہالیڈیز کا. جو بھی پیکج آپ بک کریں گے اس کی پیمنٹ آپ کو 72 گھنٹے کے اندر فلائٹ سے پہلے پے کرنی ہوگی. پیمنٹ کرنے کے بعد 48 گھنٹے کے اندر آپ کو ہوٹل کا نام بتا دیا جائے گا. وہ کوئی بھی ہوٹل ہو سکتا ہے، 3 اسٹار، 4 اسٹار، 5 اسٹار. ہوٹل کی پیمنٹ آپ یا تو کریڈٹ کارڈ سے پے کریں گے یا پھر آپ ایئر لائن سے ایک EMD بنوا لیں گے. ریفنڈیبل پیکیجز ہوں گے، کیسز کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے. اگر یعنی خدا نخواستہ کسی کا ٹیسٹ پازیٹیو آ جاتا ہے تو وہ پھر اپنی بکنگ کو کینسل کروا سکتا ہے، یا اگر فلائٹ کینسل ہو جاتی تو بھی وہ آپ کی بکنگ ریفنڈ ہو جائے گی. ٹائپ آف ویزا ہولڈرز کین ٹریول فرام UAE ٹو KSA. جتنے بھی ویزا ہولڈرز ہیں بزنس اور وزٹ ویزا ایکسیپٹیبل ہیں وہ ٹریول کر سکتے ہیں سعودیہ کے لیے. ٹورسٹ ویزا الاؤڈ نہیں ہے ابھی تک. واٹ از دا پروف آف ویکسینیشن اے پیسنجر از ریکوائرڈ ٹو پریزنٹ ڈیورنگ چیک ان. بار کوڈڈ سرٹیفکیٹ کنفرمنگ پیسنجر از ویکسینیٹڈ. جتنے بھی ویکسینیٹڈ پیسنجر ہوں گے بار کوڈ سے چیک کر لیا جائے گا کہ یہ رپورٹ سچ ہے کہ جھوٹی ہے. ابھی SOPs چل رہی ہیں، بہت ساری SOPs ہیں، یہ ساری SOPs فالو کریں گے جو لوگ UAE سے ٹریول کریں گے. واٹ از دا نیم آف دی ایپ اے پیسنجر از سپوز ٹو ڈاؤن لوڈ اینڈ فل آفٹر لینڈنگ ان KSA. جتنے بھی امیون پیسنجر ہیں وہ ایگزامپٹ ہے کوارنٹین کے، وہ ایک فارم فل آؤٹ کر لیں گے ٹریولنگ سے پہلے. توکلنا ایپ مینڈیٹری ہے ڈاؤن لوڈ کرنا اپنے موبائلز میں، چاہے وہ امیون ہو یا نان امیون ہو. واٹ رولز اپلائی ٹو اے نان ویکسینیٹڈ پیسنجر اکمپنیئنگ اے ویکسینیٹڈ پیسنجر. سعودی سٹیزنز ہوں، سٹیزن اسپاؤسز ہوں، سٹیزن کے چلڈرن ہوں، ڈومیسٹک ورکرز ہوں یا پھر ڈپلومیٹس ہوں، وہ ایگزامپٹ ہیں کوارنٹین کے. پہلی بات، نان امیون ہوں گے وہ 7 دن کا کوارنٹین کریں گے. SOP کا کویسچن ہے، گائیڈ لائن کا کویسچن ہے کہ از انٹرنیشنل میڈیکل انشورنس مینڈیٹری فار آل کوارنٹین نان کوارنٹین پیسنجرز. 14 دن کا انٹرنیشنل میڈیکل انشورنس کوریج ہونا چاہیے جو مینڈیٹری ہے سارے پیسنجرز کے لیے، سوائے سعودی نیشنلز، امیون اور نان امیون ریزیڈنٹ، اقامہ ہولڈرز اور GCC نیشنلز. جتنے بھی امیون اور نان امیون بزنس اور وزٹ ویزا ہولڈرز ہیں ان سب کے پاس میڈیکل انشورنس لازمی ہونی چاہیے 14 دن کوریج کی. یہ ساری SOPs گائیڈ لائنس میں نیچے ڈسکرپشن میں آپ کو دے دوں گی، آپ آرام سے پڑھ لیجئے گا، کسی کو فارورڈ کر دیجئے گا. صرف بات تھی سمجھانے کی تو میں نے کہا آپ کو لوگوں کو سمجھا دوں. بہت سارے لوگ مجھ سے پوچھ رہے تھے، آپ کی کام کی چیزیں نہیں تھیں لیکن میں نے پھر بھی خود پڑھی اور سمجھائیں، اپنے آپ کو سمجھائیں، اب آپ کو سمجھائیں. تو میں یاد رکھیے گا.